أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. अब नाक में आपको कहा था إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت. अब देखो समा जितनी देर मद है ना उतनी देर तक आप मीम की वजह से नाक में आवाज ले जा रहे हैं. إذا السماء انشقت. إذا السماء انشقت. وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. وإذا الأرض مدت. وإذا الأرض مدت. وإذا الأرض مدت. وإذا الأرض مدت. وألقت ما فيها وتخلت. وألقت ما فيها وتخلت. وأذنت لربها وحقت. وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا. अब मेरा सन खत्म हुआ. अब मैं पीछे से पढ़ूंगा इला रब्बिका. इधर से भी सही है लेकिन तर्जुमे के एतबार से ज़्यादा बेहतर है इन्नका. إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه. فأما من أوتي كتابه بيمينه. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. وينقلب إلى أهله مسرورا. وينقلب إلى أهله مسرورا. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. فسوف يدعو ثبورا. فسوف يدعو ثبورا. ويصلى سعيرا. ويصلى سعيرا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربه كان به بصيرا.
بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون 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 अब ये आयत सजदे की है, हमने कितनी बार पढ़ी है? 2 बार। 2 बार। तो सजदा एक होगा या 2? एक पढ़ने का, एक सुनने का। तो अब मैंने पढ़ा भी 2 दफ़ा, आपने सुना भी 2 दफ़ा। अब कितने हो गए सजदे? सजदा 2 ही रहेंगे। हाँ, क्यों? एक जगह बैठ के पढ़ें। हाँ जी, एक जगह पर बैठ 10 दफ़ा पढ़ें तो पढ़ने का 1, और 10 दफ़ा सुनने का भी एक। तो अब इस बेहतर यही होता है कि जब कुरान पाक की आयत तिलावत करो तो सजदे वाली आयत जैसे ही आए उसी वक्त सजदा कर लो, लेकिन बाद में भी कर लें, कोई हर्ज नहीं। तो हम स्टॉप करते हैं, सजदा करते हैं, एक पढ़ने का, एक सुनने का। अच्छा बच्चों, अब हमने सजदा कर लिया है, तो अगर हम दोबारा ये आयत पढ़ते हैं तो फिर दोबारा सजदा करना पड़ेगा या नहीं? मजलिस उसी जगह हम बैठे, हाँ, लेकिन उठ के गए हैं तो दोबारा आके बैठे हैं। तो अब शेर जी, बलिल्लज़ीन कफ़रू युकज़्ज़िबून बलिल्लज़ीन कफ़रू युकज़्ज़िबून वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन। लफ्ज़ अल्लाह का कलाम खूब मोटा, वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन। फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति लहुम अज्रुन गैरु ममनून इल्लल्लज़ीना आमनू वअमिलुस्सॉलिहाति लहुम अज्रुन गैरु ममनून